उस नोटिस में जो इलेक्शन हमने करवाए थे 3 मार्च को, उसके सिलसिले में हमें एक नोटिस आया था। मुझे नोटिस आया था एज ए चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और रऊफ हसन साहब को नोटिस आया था एज चीफ इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। उस नोटिस में सिर्फ हेयरिंग डेट के लिए बताया गया था। उसमें जिस तरीके से लास्ट टाइम हमारी हेयरिंग हुई थी, पहली जब हमने इलेक्शन करवाए तो इलेक्शन कमीशन ने हमें एक नोटिस भेजा और उसमें कुछ उन्होंने डेफिशिएंसी पॉइंट आउट कर ली डॉक्यूमेंटेशंस में कि ये डॉक्यूमेंट्स में कोई चीज़ें कम हैं, ये आप प्रोवाइड कर लें। फिर इलेक्शन कमीशन की तरफ से एक नोटिस आया और उस नोटिस में इलेक्शन कमीशन ने कहा कि कमीशन की तरफ से इस पे कुछ ऑब्जेक्शंस है, लिहाजा आप उसका जवाब दे दें। और उसके बाद हमारी हेयरिंग हुई थी। आज की जो हेयरिंग हो रही थी, इसमें ना ही कोई हमें ऐसा लेटर आया था जिसमें डॉक्यूमेंटेशन में कोई चीज़ पॉइंट आउट किया गया हो कि इसमें डेफिशिएंसी है। नहीं, हमें इलेक्शन कमीशन का नोटिस आया था कि इस पे आपके इलेक्शन पे हमें कुछ ऑब्जेक्शंस है। आज अलबत्ता इलेक्शन कमीशन ने स्टाफ से पूछा कि इस पे आप क्या कहना चाहेंगे, तो स्टाफ ने ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट और कमीशन के जो ऑर्डर है उसकी लाइट में हमारी कुछ ऑब्जर्वेशंस है। मैं पॉइंट आउट करना चाहूँगा, इलेक्शन कमीशन ने ऑब्जेक्शंस का नहीं कहा, ये कहा कि हमारे कुछ ऑब्जर्वेशंस है, जिस पे कमीशन ने अपने स्टाफ कॉन्फिडेंशियल ब्रांच को डायरेक्ट कर लिया, जिनके पास सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ के इंट्रा पार्टीज़ इलेक्शंस के डॉक्यूमेंट हुआ करते हैं, कि वो ऑब्जर्वेशंस हमें कम्युनिकेट किया जाए अंडर कवरिंग नोट। अगर कवरिंग नोट, अगर वो ऑब्जर्वेशन हमारे पास आएगी फिर हम इंशाल्लाह उसका जवाब भी देंगे। उसके बाद इलेक्शन कमीशन हमें हेयरिंग के लिए कौन सी डेट देगी, इंशाल्लाह ताला उस पे बाद में बहस होगी। ये थी आज की प्रोसीडिंग्स। लेकिन आपको हम ये बताते चलें कि पाकिस्तान के 175 पॉलिटिकल पार्टीज़ है। इस 175 पॉलिटिकल पार्टीज़ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरह किसी ने ट्रांसपेरेंट, ओपन और अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन इलेक्शन नहीं करवाए। हमने इस मरतबा भी इलेक्शन करवाए। हमने 3 चीज़ों को मद्देनज़र रखा। सबसे पहले इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर 23/11/2023 का, जिस पे इलेक्शन कमीशन ने हमें 20 दिन का टाइम दिया था कि आप इंट्रा पार्टीज़ इलेक्शन कराएं। उस ऑर्डर में जो ऑब्जर्वेशन दी थी हमने उसको मद्देनज़र रखा। फिर जो हमने इलेक्शन करवाए उसके बाद इलेक्शन कमीशन का जो ऑर्डर आया उसको भी हमने मद्देनज़र रखा। और आखिर में सुप्रीम कोर्ट ने 13 जनवरी को जो ऑर्डर इशू किया है, पहला ऑर्डर इलेक्शन कमीशन का था 23 नवंबर 2023 का, और जब हमने 2 दिसंबर को इलेक्शन किए और वो इलेक्शन कमीशन ने 22 दिसंबर 2023 को ख़त्म किए, हमने उस ऑर्डर को भी मद्देनज़र रखा। फिर उसके बाद इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर आल्दो पेशावर हाई कोर्ट ने ख़त्म कर दिया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अपहोल्ड करके कुछ ऑब्जर्वेशन दे दी थी 13 जनवरी 2024 को। हमने सुप्रीम कोर्ट के उस ऑब्जर्वेशन को भी मद्देनज़र रखा। उन सब की लाइट में हमने इलेक्शंस करवाए। हमारा नया फेडरल इलेक्शन कमीशन कंस्टिट्यूट हुआ, नया शेड्यूल इशू हुआ, पब्लिक नोटिस सारे पाकिस्तान के न्यूज़पेपर में इशू हुए। सारे लोगों से पूछा गया कि जो ने पार्टिसिपेट करना है वो पार्टिसिपेट करे। हमने अपने वेबसाइट पे भी दिया, अपने सारे सोशल मीडिया पे भी दिया, जिसने पार्टिसिपेट करना है ये शेड्यूल है। मैं आपको एक चीज़ पॉइंट आउट करता जाऊं, वो 14 बंदे जिस पे हमारा ये ऑब्जेक्शन रहा था कि वो प्लांटेड लोग थे और हमारे इलेक्शन को क्वेश्चंस कर रहे थे, उन 14 बंदों में से डिस्पाइट इतनी इंटरनेशनल पब्लिसिटी के कोई भी आगे नहीं आया कि हमारे इलेक्शन में वो पार्टिसिपेट करें। हमने अपना वोटर लिस्ट भी अपने वेबसाइट पे भी दिया, सोशल मीडिया पे भी दिया। उसकी लाइट में ओपनली इलेक्शन हुए। केपीके और सेंट्रल इलेक्शन में कोई अपोजिंग पैनल नहीं आया, क्योंकि हमारा पैनल बेस्ड इलेक्शन है। केपीके और सेंट्रल इलेक्शन जिसमें सेक्रेटरी जनरल का इंतखाब होता है, उसमें कोई पैनल नहीं आया। पंजाब में
پینلز آئے لیکن ایکسٹرا پینل نے وڈرا کر لیے, آخری پینل رہا وہ ان اپوز ہوا. کراچی میں بھی پینل آیا, اس میں سے ایک ریجیکٹ ہوا, دوسرا ان اپوز ہوا. بلوچستان کے 6 میں سے 3 پینل نے وڈرا کر لیا تھا اور پھر ووٹنگ ہوئی تھی 3 پینل کے درمیان, اس میں سے ایک پینل الیکٹ ہو گیا تھا. ہم نے تھرو آؤٹ میڈیا کے تھرو وہ سارا پروسیس بیان کیا تھا. ہمیں امید ہے کہ ہمارا الیکشن ٹرانسپیرنٹ ہے, کسی بھی پارٹی کا ایسا الیکشن نہیں ہوا جیسا ہمارا ہے. ہم پھر بھی امید کیے بیٹھے ہیں انشاءاللہ تعالی. یہ ڈیلے بہت ہو گیا, 3 تاریخ کا الیکشن تھا, 4 کا نوٹیفیکیشن تھا, 9 مارچ کا ہم نے ڈاکومنٹس جمع کیے تھے اکارڈنگ ٹو دا لا. جو سرٹیفکیٹ ہمیں 7 ڈیز میں ملنا تھا وہ سرٹیفکیٹ آج بھی نہیں ملا. آج الیکشن کمیشن نے ڈائریکٹ کیا ہے کہ وہ آبزرویشن ہمارے سامنے لائی جائے. ہماری درخواست ہے, اب تو بائی الیکشن بھی ہوئے, اب سارے الیکشن جو ختم ہو چکے ہیں کہ ہمیں اپنا بلے کا نشان بھی ملے اور ہمارا سرٹیفکیٹ بھی واپس ملے. لنڈن پلان پوری طرح ایگزیکیوٹ ہو چکا ہوا ہے. اگر کوئی کوشچنز ہے جی دیکھیں, میں اس بات پہ نہیں جا رہا کہ دیکھو نا اگر ٹیمپریچر کم ہو جاتا ہے تو ہمیں بلے کا نشان ملنا چاہیے, لیکن ٹکٹ دس وے جتنی آبزرویشنز کسی پوائنٹ آؤٹ کر دی تھی جو ہم ایگری نہیں کرتے کہ وہ آبزرویشن ٹھیک تھی کیونکہ وہ مس ریڈنگ آف ریکارڈ تھا, لیکن اس کے باوجود ہم نے دا موسٹ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کیے تھے. اس لیے قانون اور رولز, الیکشن ایکٹ, الیکشن رولز اور ہمارے کنسٹیٹیوشن کے مطابق ہمیں یہ سرٹیفکیٹ ملنا چاہیے اور ہم نے اتنے ٹرانسپیرنٹ الیکشن کروائے. دوسری بات, جو الیکشن آپ سیاسی درجہ حرارت کی بات کر رہے ہیں, یس درجہ حرارت کم ہونے چاہیے, ترقی کی طرف بڑھنا چاہیے. ہم نے تو جو کچھ ہماری طرف سے ہمارے ساتھ زیادتیاں ہونی تھی وہ ہمارے ساتھ زیادتیاں ہوئی تھی. بلہ لیا گیا, لیڈر کو جیل میں رکھا گیا, اس کو 5 دن میں 3 سزائیں دلوائی گئیں, 35 سال کی سزا دلوائی گئیں, باور کروایا گیا ہمیشہ کے لیے اندر ہے, کوئی نشان نہیں, کوئی بینگن, کسی کو چمٹا, کسی کا بوٹ, کسی کو کچھ اور الاٹ کروایا گیا. لیکن عوام نے اللہ کے رحم کرم سے تو وہ کر دی, سپورٹ کیا اور 2/3 میجارٹی ہماری ایگزسٹ کرتی ہے. 180 سیٹ ہمارے نیشنل اسمبلی میں ہے جس کا ہمارے پاس فارم 45 موجود ہے. ہم اس لیے نہ بوائیکاٹ کی طرف گئے, نہ دھرنوں کی طرف گئے, نہ ان ماس ریزگنیشن کی طرف گئے, اور پارلیمان میں بیٹھ کے اپنا رول پلے کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. لیکن اس کے باوجود نہ ہمیں اسپیس دی جاتی ہے, نہ پوائنٹ اور آرڈر پہ بولنے کا موقع ملتا ہے. بولے تو آواز میوٹ کی جاتی ہے. باقر اپنے حقوق کے لیے نکلیں جس طرح پورے دنیا میں, تو پھر پہلے پرچے کیے جاتے ہیں, لوگوں کو مارا جاتا ہے. ہمارے ایک کینڈیڈیٹ گجرانوالہ میں جو پرسوں نکلا, ان کے 19 فیملیز کے 19 گھروں کو توڑا گیا, اس کے اندر گئے اور اتنی پولیس گردی کی گئی جس کی. تو چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر اسلام آباد میں گفتگو کر رہے تھے.